बिजली महंगी कैसे हुई? 8वें किस्त। तुर्की कंपनी के लिए ये एक बम शेल था, क्योंकि कंपनी के मालिक ने बयान हल्फी दिया था कि इसने कॉन्ट्रैक्ट के लिए रिश्वत नहीं दी थी। ये एक सफ़ेद झूठ था, क्योंकि ज्वाइंट इंक्वायरी टीम ने वो सब सबूत इकट्ठे कर लिए थे कि कैसे सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स को रिश्वत देकर ये कॉन्ट्रैक्ट लिया गया। सबसे बढ़कर सेक्रेटरी पावर शाहिद रफ़ी ने बयान हल्फी दे दिया था और पली बारगेन के तहत पैसे भी वापस किए, साथ में तरीका वारदात भी बता दिया। ये पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेट का हाल था जो कभी मेरिट पर सीएसएस करके इस मुल्क और उसके अवाम की किस्मत बदलने के लिए सिविल सर्विस में आया था। लोग कहते हैं कि अगर मुल्क में मेरिट आ जाए तो पूरे मुल्क की हालत बदल जाए, मुल्क तरक्की करे। सिफारिशी लोगों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। मैं हमेशा ऐसे लोगों से पूछता हूं कि ये पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेट तो मुकाबले का इम्तिहान पास करके मेरिट पर असिस्टेंट कमिश्नर, डीसी कमिश्नर, एसएसपी, डीआईजी, आईजी या दीगर महकमों में लगते हैं, उन्हें तो नौकरी के लिए किसी को पैसे नहीं देने पड़ते, फिर इनमें से अक्सरियत क्यों करप्ट निकलती है? अगर याद हो तो बलूचिस्तान के एक चीफ सेक्रेटरी के घर से 80 करोड़ रुपए नकदी बरामद हुई थी। सिंध में एक डिप्टी कमिश्नर करोड़ों का फराड करके बाहर निकल गया। कनाडा में सबसे ज्यादा शहरियत लेने और अपने बच्चों को सीटल करने वाले पाकिस्तानी पुलिस अफसरान हैं, जिन्होंने वहां करोड़ों के घर लिए हैं। पाकिस्तान से पैसा कमाकर वो बच्चों को कनाडा और दीगर मुल्कों में भेज रहे हैं। ये थी अब की करीम क्लास और मेरिट पर भर्ती होने वाले शाहिद रफ़ी जैसे अफसरान, जिन्होंने अपने 3-4 करोड़ रुपए के लिए पाकिस्तान को $1.25 अरब का जुर्माना करा दिया, बदनामी अलग से कराई। अगर शाहिद रफ़ी सेक्रेटरी होने के नाते इस डर्टी डील पर दस्तखत न करता तो कभी वजीर आजम हाउस, फिनांस, पानी व बिजली की वजारत के वजीर अफसरान पैसा नहीं खा सकते थे। सेक्रेटरी किसी भी वजारत का प्रिंसिपल अकाउंटिंग अफसर होता है और उसके दस्तखत के बगैर कोई प्रोजेक्ट मंजूर नहीं हो सकता। सेक्रेटरी तो बड़ी चीज होता है, अगर वजारत का एक मामूली सेक्शन अफसर भी वजीर के इंटरटेनमेंट अलाउंस को मंजूर न करे तो वो चाय तक नहीं पी सकता। लेकिन ब्यूरोक्रेसी ने हमें हमेशा यही बताया कि क्या करते, वजीर का दबाव था या वजीर आजम ऑफिस का दबाव था तो करना पड़ा। लेकिन अब न करते तो क्या हो जाता? आपको ओहदे से हटा देते। अगला सेक्रेटरी फिर ना करता तो कितने सेक्रेटरीज को वजीर आजम हटाता। मगर वो दूर गुजर गया जब सेक्रेटरी मुल्क और अवाम के नाम पर स्टैंड ले लेते थे। वजीर आजम भी उनकी कदर करते थे। वो वजीर आजम और वजीर ना रहे, ना वो सेक्रेटरी और अफसरान। सब ने सोचा इस गंगा में अगर वजीर आजम या वजीर नहा रहा है तो हम क्यों नहीं। यूं जिन्होंने वजीर आजम और वजीरों को गलत कामों से रोकना था, उन्होंने सोचा कि पूरे मुल्क अवाम का ठेका हमने उठाया हुआ है। लोग नारे इन वजीर आजम और वजीरों के मारते हैं, उन्हें कंधों पर उठाते हैं, वोट डालते हैं, उनके लिए आपस में लड़ते मरते हैं, उन्हें अपना माई बाप मानते हैं। अवाम अगर लट कर खुश है तो हम क्यों उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करें। यूं ब्यूरोक्रेसी ने सियासतदानों को करप्शन के तरीक़े समझाए, खुद भी करप्ट हुए और उन हुक्मरानों को भी किया। ब्यूरोक्रेसी ने हर डील में खुद ज्यादा कमाया और सियासतदान या अपने वजीरों को कम माल दिलवाया, लेकिन बदनामी ज्यादा सियासतदानों की हुई और ब्यूरोक्रेसी ने रुझ कर कमाई की। चंद एक ब्यूरोक्रेट अगर ईमानदार निकल आए तो उन्हें उनके साथियों ने जीने नहीं दिया। उन्होंने इन सियासतदानों के साथ मिलकर साजिशें करके उन्हें हिटवाया और फिर खिलकर खुद भी खाया और उन्हें भी खिलाया। यूं जिसे पाकिस्तान की करीम क्लास का दर्जा दिया गया था, वो शाहिद रफ़ी की तरह कॉन्ट्रैक्ट्स में पैसा बना रहे थे। अपने एक पाव गोश्त के लिए ब्यूरोक्रेसी के बाबुओं ने पूरा ऊंट ज़बह कर दिया। डीएमजी अफसर शाहिद रफ़ी उसकी क्लासिक मिसाल है कि $500 मिलियन के कॉन्ट्रैक्ट में 4-5 करोड़ रुपए हिस्सा लिया, जिसके बदले मुल्क का अरबों रुपए का नुकसान कर रहा था, बल्कि $1.25 अरब का जुर्माना तक हुआ। ये था वो मेरिट पर असिस्टेंट कमिश्नर लगने वाला अफसर, जिसकी वजह से पाकिस्तान दुनिया भर में जलील हुआ, जुर्माने भुगते और कौम को महंगी बिजली का तोहफा मिला। इस दौरान तुर्की कंपनी को इल्म हुआ कि उनकी करप्शन पकड़ी गई है और आलमी अदालत में वो सबूत पेश हुए
تو جہاں پاکستان کا جرمانہ ختم ہوگا وہیں اس کمپنی کو ہمیشہ کے لیے عالمی کانٹریکٹس لینے سے بین کر دیا جائے گا۔ کمپنی اور ترکی کی بدنامی ہوگی۔ طیب اردوان جو اس $1.25 ارب جرمانے کو پاکستان اور ترک کمپنی کا کاروباری مسئلہ قرار دے رہے تھے، انہیں معاملے کی سنگینی کا احساس دلایا گیا۔ انہوں نے فوراً اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان سے رابطہ کیا۔ عمران خان کو کہا گیا وہ ترکی کی کمپنی کا جرمانہ معاف کرانے میں مدد کریں۔ عمران خان بھی فوراً تیار ہو گئے اور فوراً ہی اعلان کر دیا کہ ترک بھائیوں نے کیسے پاکستان کے مشکل حالات دیکھ کر اپنا جرمانہ معاف کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس دوران خان کو بتایا گیا کہ حضور ترکوں نے الٹا ہمیں لوٹا ہے، $500 ملین کے کنٹریکٹ میں بڑی کرپشن کر کے ہمارے ڈالرز وہ لے گئے، اب جرمانہ ادا کرنے کی باری ترکوں کی تھی۔ اس مشترکہ ٹیم کے ممبران کا بتایا گیا جس نے وہ کرپشن پکڑی تھی۔ اس پر عمران خان نے کہا کہ اس ٹیم کا منہ بند کرو، اگر زیادہ ہی مسئلہ ہے تو انہیں 20 لاکھ روپے انعام اور پاکستان میڈل دے کر جان چڑھاؤ، ہم نے طیب اردوان کو اکاموڈیٹ کرنا ہے۔ ان دنوں وزیر اعظم عمران خان طیب اردوان ایران، ملائیشیا اور قطر مل کر سعودی عرب کے خلاف ایک بلاگ بنا رہے تھے۔ طیب اردوان نے عمران خان کی سعودی حکمرانوں سے تعلقات کی خرابی کو استعمال کیا اور نیو یارک کی ملاقات میں عمران خان کو سب سے زیادہ پروٹوکول دینے والے طیب اردوان تھے۔ وجہ وہی تھی کہ کسی طرح ترکی کی کمپنی کو عالمی عدالت سے بچایا جائے، ورنہ ترکی اور ترکی ٹھیکیداروں کی بڑی بدنامی ہونی تھی۔ عمران خان نے ایک لمحے کے لیے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ جب ہم مشکل میں تھے اور دنیا بھر سے ڈالرز مانگ رہے تھے، اس وقت ترکی کی کمپنی نے پاکستان پر کیس کر کے $1.25 ارب جرمانہ کرا کے مختلف ملکوں میں لوکل عدالت میں کیسز کر کے پاکستانی اثاثوں پر کنٹرول کے لیے کارروائی شروع کرا دی تھی۔ پاکستان بارے دنیا بھر میں اس عالمی عدالت کے فیصلے سے یہی تاثر بنا کہ یہ کرپٹ قوم ہے اور وہاں کرپشن کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ ان عالمی عدالتوں میں پاکستان بارے ایسے نیگیٹو رائے بنی کہ ان دنوں میں پاکستان نے عالمی عدالتوں میں مقدمات ہارے اور اربوں کے جرمانے ہوئے۔ وجہ وہی تھی کہ پاکستان کا عالمی عدالت میں تاثر بن گیا تھا کہ یہ کرپٹ ملک ہے۔ ہمارے پاس اچھا موقع تھا کہ ہم عالمی عدالت میں پاکستان کی پوزیشن کلیئر کرتے اور ترک کمپنی کو سزا دلواتے، اس پر جرمانہ کرواتے۔ الٹا ہم نے خود کو ایک دفعہ پھر ترک کمپنی کی کرپشن کے ثبوتوں کے باوجود اسے کلین اور خود کو کرپٹ ثابت کر دیا اور آپس میں معاہدہ کر کے $1.25 ارب معاف کرا لیے۔ عمران خان اسی میں خوش میں رہے کہ ہماری ساکھ کی خیر ہے، ترک کمپنی پر حرف نہ آئے۔ یوں $1.25 ارب بچا کر ہم پاکستان کی عزت اور ساکھ کا سودا ترکی میں اس کمپنی کے ساتھ کر آئے جو ویسے بھی بچ جانا تھا، لیکن ہم نے ترکوں کی پیٹھ نہیں لگنے دی، جنہوں نے عالمی عدالت جا کر ہمارے پاکستان پر ہزار الزامات لگا کر ہمارا لباس کیچڑ سے داغ کیا تھا۔ دوستو، یہ مشہور کالم نگار اور صحافی روف کلاسرا کا کالم تھا جو 10 ستمبر 2023 کو روزنامہ دنیا میں شائع ہوا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو سب سے پہلے ملے۔ اب سے ملاقات ہوگی اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔